खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वो लोग जो हमेशा पाकिस्तान के दिफा और दुश्मन के हथियारों पर नजर रखते हुए उनकी हकीकत जानने की तलाश में सरगर्दान नजर आते हैं, ये वीडियो खास तौर पर उन्हीं लोगों के लिए बनाई गई है, क्योंकि आज मैं इसराइल और भारत के स्पाइक SR एंटी टैंक मिसाइल की हकीकत और ताकत के बारे में आप लोगों को तफसील से आगाह करूंगा। इसके अलावा मैं आप लोगों को यह भी बताऊंगा कि पाकिस्तान के पास भारत के स्पाइक एंटी टैंक मिसाइल के तोड़ के लिए कौन कौन सी टेक्नोलॉजी मौजूद है। मैं स्पाइक SR एंटी टैंक मिसाइल की हकीकत के बारे में आप लोगों को बताना इसलिए भी जरूरी समझता हूं क्योंकि कुछ दिनों से ये खबरें सामने आ रही हैं कि भारत इन मिसाइल्स को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने जा रहा है, जिसका हाल ही में इंडिया ने बेशुमार नाकामियों के बाद कामयाब तजुर्बा करते हुए उसे LOC पर तैनात करके एक बार फिर से पाकिस्तान के साथ जंग को हवा दे दी है। भारतीय मीडिया भी ये समझ रहा है कि अब शायद भारत को पाकिस्तान पर बर्तरी हासिल हो गई है, लेकिन भारतीय मीडिया, भारतीय अवाम और भारतीय अफवाज को कौन समझाए कि सिर्फ जदीद टेक्नोलॉजी हासिल कर लेने से किसी भी मुल्क पर बर्तरी हासिल नहीं हो जाती, बल्कि जदीद टेक्नोलॉजी का सही इस्तेमाल ही किसी भी मुल्क की बर्तरी का असली नुस्खा होता है। सच तो यह है कि भारत ने अरबों डॉलर्स खर्च करके जदीद स्पाइक SR एंटी टैंक मिसाइल इसराइल से खरीद तो लिए हैं, लेकिन भारतीय अफवाज को अभी भी इन मिसाइल्स को दुरुस्त तरीके से चलाना नहीं आया, जिसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि भारत को स्पाइक एंटी टैंक मिसाइल के हालिया कामयाब तजुर्बे से पहले एक या दो नहीं बल्कि कई नाकाम तजुर्बों का सामना करना पड़ा है। इससे कबल कि मैं आप लोगों को भारतीय एंटी टैंक मिसाइल और पाकिस्तान के पास मौजूद इसके तोड़ के बारे में तफसील से आगाह करूं, मैं आप लोगों से सिर्फ इतनी गुजारिश करूंगा कि हमारी हर वीडियो को आखिर तक जरूर देखा करें, क्योंकि हमारी हर वीडियो आपके लिए बहसियत पाकिस्तानी काबिल फख्र होती है। स्पाइक मिसाइल की हकीकत से पहले थोड़ा सा उस मिसाइल की ताकत और रेंज के बारे में जान लिया जाए। तो दोस्तों, स्पाइक मिसाइल की बात की जाए तो इसका डिजाइन 1977 में तैयार किया गया था। इसे इसराइल की सरपरस्ती में राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम ने मैन्युफैक्चर किया और इसे 1981 में बाकायदा खिदमात के लिए पेश किया गया था, लेकिन 1997 में इसमें बेशतर तब्दीलियां की गई और इसे फिर नुमाइश के लिए पेश किया गया था। इसका डिजाइन पैदल चलने वाले जवानों के लिए बनाया गया है। इसे चलाने के लिए फौजी का सख्त जान होना बेहद जरूरी है। 2012 में कुछ रद्दो बदल के साथ इसे स्पाइक SR का नाम दिया गया था और इसकी री लॉन्चिंग की गई और अप्रैल 2016 तक ये स्पाइक SR मिसाइल सिर्फ इसराइल के ज़ेरे इस्तेमाल था और किसी मुल्क को फरोख्त नहीं किया जाता था, मगर मई 2016 में इसे बाकायदा खिदमात के लिए पेश किया गया था। ये मिसाइल इस वक्त ऑस्ट्रेलिया, अजरबैजान, अमेरिका और इंडिया समेत तकरीबन तमाम यूरोपीय ममालिक के ज़ेरे इस्तेमाल है। इसका वजन 9.6 किलोग्राम है, इसकी लंबाई तकरीबन 4 फुट है और इसका कुतर तकरीबन 5 इंच है। इसे लॉन्च करने के लिए 30 सेकंड दरकार होते हैं और इसे री लॉन्च करने में सिर्फ 15 सेकंड लगते हैं। इसे ट्राईपोड के जरिए लॉन्च किया जाता है, जिस पर एक टेलीस्कोप लगा होता है जो टैंक को निशाना बनाने में मदद फराहम करता है। यह मिसाइल टेनम चार्ज हीट वार हेड से लेस है। इसकी ज्यादा से ज्यादा अफेक्टिव रेंज 1500 मीटर है। दरहकीकत इंडिया 2017 से इन एंटी टैंक मिसाइल्स के हसूल के लिए हाथ पांव मार रहा था। यही वजह थी कि भारत ने इसराइल के साथ $500 मिलियन का मुआहदा किया। अक्टूबर 2017 में इंडिया को मिसाइल फ्राहम किए गए थे, मगर इंडियन आर्मी की नाकाम कारकर्दगी की बिना पर इंडिया का तजुर्बा हमेशा की तरह नाकाम हो गया था। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामीन नेतन्याहू इन दिनों इंडिया के दौरे पर था। स्पाइक मिसाइल के तजुर्बे की नाकामी और भारतीय अफवाज के अनाड़ीपन को मद्देनजर रखते हुए इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने मुआहदे पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया, क्योंकि स्पाइक मिसाइल के तजुर्बे की नाकामी से इसराइल को बड़ा धचका लगा था। मगर इंडिया जंगी जनून को दिमाग पर सवार किए इसे किसी भी कीमत पर हासिल करना चाहता था। जनवरी 2018 में इंडिया फिर इस मिसाइल के हसूल के लिए हाथ पांव मारने लगा। जुलाई 2018 में इसका दूसरा तजुर्बा भी नाकाम हो गया और मुआहदे पर फिर दस्तखत ना हो सके और इंडिया दूसरी मरतबा भी कफे अफसोस मलता रह गया और पूरी दुनिया में जग हंसाई का मरकज बन गया। उसी साल अप्रैल में तीसरी मरतबा इंडिया ने फिर अपनी किस्मत के घोड़े दौड़ाना शुरू किए और जल्दबाजी में 280 करोड़ की डील कर डाली, मगर इंडिया के घोड़े किस्मत की रेस में दौड़ने से पहले ही हिम्मत हार गई और इंडिया हस्बे साबिक एक बार फिर इन एंटी टैंक मिसाइल्स के हसूल में नाकाम हो गया। यहाँ एक बात वाजे करता चलूं कि इंडिया बार बार मुंह की खाने के बावजूद शैतानी चालें चलने से हिम्मत नहीं हारता और दोबारा चाल चलने में जुट जाता है।
اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے انڈیا نے اگست میں پھر اس میزائل کے حصول کے لیے ہاتھ پاؤں مارنے شروع کی اور اکتوبر میں اس اینٹی شپ میزائل کا تجربہ کیا، جو کہ اس کی امید کے برعکس کامیاب ہو گیا۔ نتیجتاً 2010 میزائل کی پہلی کھیپ انڈین فورسز کے حوالے کر دی گئی اور مزید 240 اینٹی ٹینک میزائل دینے کا معاہدہ بھی طے ہو گیا۔ معزز ناظرین گرامی، آپ نے بزرگوں سے سنا ہوگا کہ خدا گنجے کو ناخن نہ دے۔ اس کی سادہ سی وجہ یہی ہے کہ اگر گنجے کو ناخن مل گئے تو اس نے گنجے سر پر مار مار کر اپنا سر خود ہی زخمی کر لینا ہے۔ یہی حال گجرات کے کسائی کا ہے۔ جیسے ہی اسے میزائل ملے، اس نے فوری طور پر پاک انڈیا سرحد سے جزوی طور پر باڑ ہٹا کر اینٹی شپ میزائل کو نصب کر دیا اور غیر معمولی فوجی نقل و حمل بھی شروع کر دی ہے۔ مزید اس نے ایسے ٹینکوں کو سرحد پر کھڑا کر دیا ہے جو باقاعدہ اعلان جنگ کے بعد میدان میں اتارے جاتے ہیں۔ مگر پاکستانی عوام کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہمارے محافظ پاک سرزمین کے ایک ایک انچ کے دفاع کے لیے ہمہ وقت اور ہمہ تن الرٹ ہے اور دشمن کو اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی صلاحیت سے مالا مال ہے۔ اور مادی اعتبار سے دیکھا جائے تو پاکستان کے پاس بھی اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم موجود ہے۔ حال ہی میں پاکستان نے سرحد پر ریڈار نصب کر دیا ہے جو کسی بھی جدید سے جدید میزائل کو روکنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے، اور یہ ریڈار کسی بھی میزائل کو پاکستانی سرحد میں داخلے سے پہلے ناکارہ بنانے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ ایک خبر کے مطابق پاکستان کا تیار کردہ جدید الخالد ٹینک اتنا جدید ہے کہ اس کی باڈی کسی بھی اینٹی ٹینک میزائل کو برداشت کرنے کی طاقت رکھتی ہے، کیونکہ اس کی باڈی کی تیاری میں جو دھات استعمال کی گئی ہے اس میں کمپوزٹ آرمر اور ایکسپلوزیو ری ایکٹیو آرمر استعمال کیے گئے ہیں، جو اسے کسی بھی جدید سے جدید اینٹی ٹینک میزائل سے محفوظ بناتے ہیں۔ اور اس کی باڈی پر جو انفرا ریڈ ریفلیکٹیو پینٹ کیا گیا ہے، اس کی بدولت یہ کسی بھی انڈین نیویگیشن یا انفرا ریڈ سسٹم میں دکھائی نہیں دیتا۔ اس ٹینک نے عرصہ دراز سے انڈیا کی نیندیں حرام کر رکھی ہیں۔ جہاں تک الخالد ٹینک کی خصوصیات کی بات کی جائے تو یہ پاکستانی آرمڈ کور کا بہترین ٹینک ہے۔ اسے تیار کرنے میں پاکستان خود کفیل ہے۔ اس کا مینوفیکچرنگ پلانٹ ٹیکسلا میں موجود ہے۔ اس پروجیکٹ پر پاکستان نے $20 ملین سے زیادہ انویسٹ کیا تھا۔ یہ ٹینک 1 منٹ میں 8 راؤنڈ چلانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس ٹینک سے نہ صرف راؤنڈ لانچ کیا جاتا ہے بلکہ اس سے اینٹی ٹینک میزائل بھی لانچ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ الخالد ٹینک دشمن کی جانب سے داغے جانے والے جدید سے جدید اینٹی ٹینک میزائل کو راستے میں ہی تباہ کرنے کی صلاحیت سے مالا مال ہے۔ اس کی بنیادی گن کے علاوہ اس پر 2 مشین گنز بھی لگائی گئی ہیں جو کہ اینٹی ایئر کے طور پر استعمال کی جاتی ہیں۔ مزید اس پر سموک جنریٹر لانچر بھی نصب کیا گیا ہے جو دشمن کی آنکھوں میں دھول جھونکنے یا اسے دھوکہ دینے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ ٹینک آٹومیٹک ٹارگٹ سسٹم جیسی خصوصیات کا حامل ہے۔ اس ٹینک میں پاکستان کا تیار کردہ راہبر کے نام سے ایک نیویگیشن سسٹم بھی موجود ہے۔ یہ سسٹم الخالد ٹینک کو دوسرے ٹینکوں سے ممتاز بناتا ہے۔ اس سسٹم کی بدولت نہ صرف ساتھی ٹینکوں سے رابطہ کیا جا سکتا ہے بلکہ ڈیٹا ریسیو اور فارورڈ بھی کیا جا سکتا ہے۔ معزز دوستو، شاید آپ کے علم میں ہو کہ انڈیا، اسرائیل اور امریکہ، یہ تینوں ممالک پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے ایک پیج پر نظر آتے ہیں، جس کی بنیاد پر میں تو ان تینوں ممالک کو ممالک نہیں بلکہ دجالی ٹرائی اینگل کہنا زیادہ مناسب سمجھوں گا، کیونکہ ان کا ہر فعل اور ہر اقدام پاکستان اور نظریہ پاکستان کے خلاف دشمنی کی عملی تصویر نظر آتا ہے، اور یہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ نتیجتاً ہر بار منہ کی کھاتے ہیں، کیونکہ پاکستان ایک اسلامی نظریاتی ملک ہے۔ اس کا ہر فوجی جذبہ جہاد سے سرشار اور ایمان کی دولت سے مالا مال ہے۔ اس کا مطلوب و مقصود مال غنیمت یا کشور کشائی نہیں ہوتا بلکہ اللہ کی راہ میں قربان ہونے کا جذبہ ہوتا ہے، جس کا مقابلہ کرنا یہود و حنود کے بس کی بات نہیں ہے۔ انڈیا جو کہ ہمیشہ اسرائیل کی گود میں بیٹھ کر مسلمانوں کے خلاف شدت پسندانہ اقدامات اٹھاتا ہے، مگر اس بار کچھ زیادہ ہی بکھلاہٹ کا شکار ہو چکا ہے، اور اسی بکھلاہٹ میں اپنے پاؤں پر کلہاڑی کچھ اس طرح دے ماری ہے کہ پہلے مسئلہ کشمیر پر متنازع بل پاس کیا اور اس کی علیحدگی پر شب خون مارا۔ بات یہیں تک رہتی تو شاید قابل برداشت ہوتا، مگر اس نے مزید ایک مسلمان شہریت کے حوالے سے نیا قانون پاس کر ڈالا جس نے پورے ہندوستان میں آگ لگا دی ہے، اور یہی آگ عنقریب مودی حکومت کی تابوت میں آخری کیل ثابت ہونے والی ہے۔ انہی خطرات کے پیش نظر مودی حکومت اپنے کیے کا سارا غصہ پاکستان پر نکالنے کی کوشش کر رہی ہے۔ موجودہ سرحدی صورتحال بھی اس سے مختلف نہیں ہے۔ ہمارے گمنام ہیروز کی خفیہ رپورٹس کے مطابق انڈیا مختلف جگہوں سے باڑ کاٹ کر اینٹی شپ میزائل نصب کر چکا ہے، اور غیر معمولی فوجی نقل و حرکت بھی نظر آ رہی ہے۔
इस बात से ये साबित होता है कि दुश्मन 27 फरवरी का जवाब भूल चुका है और फिर से अपने नापाक इरादों को अमली जामा पहनाने की भरपूर कोशिश कर रहा है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय से हमें जरूर आगाह कीजिएगा और इसके बाद आप किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं इसका इज़हार भी जरूर कीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह निगहबान।